बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 अगस्त बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे 2 अहम केसेस के हवाले से। रऊफ़ हसन की दरख्वास्त ज़मानत जो मंजूर हुई है, FIA का जो रियासत मुखालिफ एक केस बनाया गया था और जिसमें कहा गया था बहुत बड़े सबूत सामने आ गए हैं। 2 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला है और अदालत ने वाज़ेह तौर पर बता दिया है कि प्रोसिक्यूशन के पास रऊफ़ हसन या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कोई ऐसा सबूत मौजूद नहीं है जिसकी बुनियाद पर रियासत मुखालिफ और उनके दफ्तर पर छापा मार कार्रवाई, तमाम रास्ते बंद कर दिए गए और वहाँ से हर चीज़ उठा ली गई, हत्ता कि पानी का जो वहाँ पे वाटर कूलर या बाकी जो डिस्पेंसर वगैरह लगे हुए थे वो भी उठा लिए गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा करती है और वो वीडियोज़ में भी कुछ चीज़ें नज़र आती हैं। तो उस पर जो अदालत ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया बहुत अहम है और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर इतना बड़ा फ़ैसला दे दिया है कि अब शहबाज शरीफ से नीचे किसी अफसर को अदालत नहीं तलब करेगी। अब डायरेक्ट वज़ीर आज़म को अहकामात जारी किए गए हैं और अदालत ने कहा है कि मैं सख्त अहकामात दे रहा हूँ। तो मुझे पता है कि हमारे ख़िलाफ़ कैंपेन शुरू हो जाएगी। सरकारी वकील से कहा कि अगर आपने मेरी डिग्री चेक करनी हो ना कि असली है या नकली है या मेरे एहसास से देखने हो तो चैम्बर में आ जाइएगा, मैं आपको सारी तसल्ली करवा दूंगा, लेकिन फ़ैसले मेरिट के ऊपर होंगे, आइन और कानून के मुताबिक होंगे। ये मुअज़्ज़ज़ अदालत की जानिब से कहा गया है। उसकी अहम तफसील और डिटेल आज हेयरिंग हुई है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उमर अयूब की जानिब से अदालत कहती है कि जो पिटिशनर के वकला थे उनकी जानिब से बताया गया कि जी उनका नाम इस मुकदमे में दुरुस्त तरीके से नहीं शामिल किया गया, उनका इस मुकदमे से कोई तल्लक नहीं है और कहा गया दैट द केस इज़ फेक एंड फॉल्स वन, दैट नो ऑफेंस हैज़ बीन मेड out against the petitioner, that sections leveled against the accused do not attract to them, but that the case of the accused petitioner do not fall within the prohibitory clause of section 497 of CRPC, that the case of petitioner is one of further inquiry, hence the accused petitioner be released on bail। ये आर्गूमेंट्स थे पिटिशनर के, जो ईमान मज़ार जो अली बुखारी हैं, वकील हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और रऊफ़ हसन के। FIA ने कहा FIA opposed the arguments advanced by the learned counsel for the accused petitioner and contended that sufficient material is available on file to connect the accused petitioner with commission of alleged offence, therefore the petitioner are not entitled to concession of bail। इस वजह से उसकी ज़मानत खारिज की जाए। अदालत कहती है दोनों साइड के आर्गूमेंट्स सुनने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ। मोहम्मद अब्बास शाह साहब हैं, ये ड्यूटी जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं, दफ़ा 30 के, कहते हैं पेरूजल ऑफ द FIR को देखने के बाद दैट देयर आर जनरल एलिगेशंस अगेंस्ट द अक्यूज्ड पिटिशनर विदाउट एनी सब्सटेंशियल मटेरियल इन सपोर्ट ऑफ द एलिगेशंस लेवल टू द FIR कि FIR में जो इल्ज़ामात हैं वो अमूमी नौइयत के हैं, कोई स्पेसिफिक इल्ज़ाम नहीं है पिटिशनर के ख़िलाफ़ और FIR में कोई स्पेसिफिक ऑफेंस नहीं बनता पिटिशनर के ख़िलाफ़। Besides, the prosecution is yet to prove the subject allegation and require evidence। अभी तक तो उनको एविडेंस की ज़रूरत है और अभी तो प्रोसिक्यूशन अपना मुकदमा साबित करना है। प्रोसिक्यूशन के पास इस वक्त तक कोई सबूत नहीं है और उन्होंने अभी उनको एविडेंस चाहिए। हैंस मेक्स द केस ऑफ प्रोसिक्यूशन अगेंस्ट द अक्यूज्ड पिटिशनर वन ऑफ द फर्दर इंक्वायरी। इस वजह से ये जो केस है ये फर्दर इंक्वायरी का केस है। फ़िलहाल ऐसी कोई एविडेंस सफ़े मिसल पे मौजूद नहीं है, ना FIR के कॉन्टेंट्स हमें ये बताते हैं कि जो मुलजमान है, चूँकि ये रऊफ़ हसन और उनके साथ 9 मुलाजमीन थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकज़ी ऑफिस है, तो उन तमाम लोगों को इसमें नामज़द किया गया था। तो अदालत ने कहा कि इनके ख़िलाफ़ अभी तक सफ़े मिसल पे कोई सबूत नहीं है। और जो FIR की कहानी है, एक बात आप याद रखिएगा कि जो FIR जिसको हम कंटेंट्स ऑफ एप्लीकेशन कहते हैं कि जब दरख्वास्त दी जाती है अंदराज मुकदमा की, वो ओरिजिनल दरख्वास्त भी सफ़े मिसल में होती है, पॉलिस फॉइल में होती है और ट्रायल में वो एग्जिबिट होती है। और फिर FIR में जो कहानी लिखी जाती है उसके मुताबिक ऑफेंस लिखते हैं। जो ऑफेंस PK एक्ट के तहत लगाए गए थे वो FIR की कहानी से बिल्कुल डिफरेंट थे और वो अलग चीज़ें थी। वो साइबर क्राइम के हवाले से या रियासत मुखालिफ या कोई हैक कर लेता है सिस्टम को, वो अलग चीज़ें थी जो इन्होंने FIR बना दी। अदालत कहती है फ़िलहाल इनके ख़िलाफ़ एविडेंस कोई नहीं है और ये फर्दर इंक्वायरी का केस है और जो FIR है वो अमूमी नौइयत के इल्ज़ामात हैं, उसमें कोई स्पेसिफिक इल्ज़ाम भी नहीं है। Further, the co-accused in the instant case attributed with the same role has already been granted bail by this court। वो जो 2
خواتین تھیں جن کو پہلی تاریخ پر ضمانت مل گئی تھی، ان کو بھی یہی الزام تھا، وہ بھی ملازمین ہیں، امپلائیز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی آفس میں۔ تو عدالت کہتی ہے کہ ان دو جو خواتین ہیں یا وہ دو ملزمان، ان کو بھی عدالت نے انہی الزامات کی بنیاد پر پہلے ہی ضمانت دے دی ہے۔ فردر دی کو اکیوزڈ ان دا انسٹنٹ کیس ایٹریبیوٹڈ ود دا سم رول اینڈ سیم رول ہیز آلریڈی بین گرانٹڈ بیل بائی دس کورٹ، دیئر فور دی پریزنٹ اکیوزڈ از آلسو انٹائٹلڈ ٹو بیل آن دی رول آف کنسسٹنسی، hence keeping in view instant bail application is allowed and the accused petitioner is in law on bail subject to furnishing bail bonds of 50,000 روپے کے مچل کے جمع کروانے کے بعد ان کو ضمانت پر رہا کر دیا جائے۔ عدالت کی جانب سے یہ احکامات جاری کر دیے گئے اور عدالت نے کہا کہ جی کوئی ان کے خلاف جو کیس ہے فی الحال ایویڈنس نہیں ہے۔ اسی بنیاد پر احمد جنجوعہ جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں اور پی ٹی آئی کے کوارڈینیشن ہیں، انٹرنیشنل کوارڈینیٹر ہیں میڈیا کے، ان کو بھی اس مقدمے میں، دہشت گردی کے مقدمے میں تو الگ کیس ہے نا ان کا جس میں گرفتار کیا گیا تھا، پہلے ان کو 20 جولائی کو وہ لاپتہ ہو گئے، خود سرکار لاپتہ ہونے کا اغوا کا مقدمہ درج کرتی ہے اور 22 کو اچانک ان کو دہشت گردی عدالت میں پیش کر کے ایک مقدمہ اور وقوع صبح 22 جولائی کو صبح کا بنایا جاتا ہے کہ ہم نے سڑک پہ چلتے دیکھا اور ان کے پاس اسلحہ بھی تھا اور بارودی مواد تھا جو انہوں نے پی ٹی آئی کے مرکزی آفس پہنچانا تھا۔ وہ دہشت گردی کا کیس الگ ہے، اس میں رؤوف حسن کو بھی آج پیش کیا گیا ہے، ان کا جسمانی ریمانڈ تھا چونکہ رؤوف حسن کو بھی اس میں نامزد کیا گیا ہے، جبکہ احمد جنجوعہ کو بھی وہ اس میں پہلے ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل جا چکے ہیں، لیکن ان کو ساتھ پھر اس مقدمے میں بھی گرفتار کر لیا گیا تھا۔ یہ جو ریاست مخالف سوشل میڈیا مہم ہے اس میں رؤوف حسن کے بعد پی ٹی آئی کے جو تھے سینئر رہنما اور انٹرنیشنل کوارڈینیٹر ہیں ان کی ضمانت منظور کر لی ہے۔ پی ٹی آئی میڈیا انٹرنیشنل کوارڈینیٹر مجسٹریٹ عباس شاہ صاحب نے عدالت نے احمد وقاص جنجوعہ کو فوری رہا کرنے کا حکم دے دیا اور عدالت نے کہا کہ چونکہ رول آف کنسسٹنسی یہ کہتی ہے کہ جب سیم اوفینس تھا اور جو ملزمان ہیں ان کو ضمانت دے دی گئی ہے تو اس کے بعد رول آف کنسسٹنسی کے تحت احمد جنجوعہ کو بھی ضمانت دی جاتی ہے، اور رؤوف حسن کی اور احمد جنجوعہ کی جو ضمانت ہے دہشت گردی کے مقدمے میں چونکہ وہ طاہر عباس سپرہ صاحب کی عدالت ہے۔ اب آپ دیکھیں، اندازہ لگائیں کہ یہ ساری چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی سب آرڈینیٹ عدالتیں ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں کہ جی جیسے ڈیجیٹل دہشت گردی کا بھی کہا گیا ہے تو بھائی کوئی ثبوت دیں نا ان کو، عدالتوں کو، عدالتیں تو ریاست کی ہیں، وہ کسی فرد واحد کی تو نہیں ہے، وہ کسی جماعت کی تو نہیں ہے، وہ تو ریاست کی ہیں اور آئین کی عدالتیں ہیں، تو آپ دیں ان کو اگر آپ کے پاس ایسا کوئی ثبوت ہے۔ اگر ثبوت نہیں ہے تو پریس کانفرنس کرنے سے یا سیاسی جماعتوں یا حکومتی لوگوں کی جانب سے الزامات لگانے سے تو نہیں نا چیزیں ثابت ہوتی۔ عدالت کہتی ہے اس وقت تک کوئی چیز ایویڈنس میں موجود نہیں ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے شہباز گل کے بھائی کی بازیابی کی درخواست پر سماعت کرتے ہوئے بہت تگڑی سماعت کی ہے۔ پہلے یہ جسٹس سمن رفعت امتیاز صاحبہ کے پاس تھا، انہوں نے مزید موقع دینے سے انکار کر دیا تھا اور کہا تھا 2 دن میں آپ بندہ پیش کریں۔ آج چونکہ وہ چھٹیوں پہ تشریف لے گئی ہیں تو ان کی جگہ پہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے سماعت کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شہباز گل کے لاپتہ بھائی کو 6 اگست تک بازیاب کروا کر عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا۔ ڈاکٹر شہباز گل کے لاپتہ بھائی غلام شبیر کی بازیابی کی درخواست پر سماعت ہوئی، جو معاملہ کہیں اور نکل گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج کا عدالتی آرڈر وزیر اعظم شہباز شریف کے سامنے رکھنے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ شہباز گل کے مغوی بھائی کو 6 اگست تک بازیاب کروا کے عدالت میں پیش کیا جائے۔ عدالت نے ہدایت کی کہ ہائی کورٹ کا رجسٹرار آفس عدالتی آرڈر وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری تک پہنچانا یقینی بنائے، اپنے لا افسران تک نہیں رہنا۔ رجسٹرار آفس کو کہا ہے کہ آپ نے پرنسپل سیکرٹری ٹو وزیر اعظم یہ بھجوانا ہے اور انہیں کہنا ہے کہ یہ شہباز شریف کے سامنے رکھیں۔ جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب نے دوران سماعت ریمارک دیا کہ ادارے جب کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ، یہ سب سے خطرناک صورتحال ہوتی ہے۔ ریاست کہتی ہے کہ ہمیں نہیں پتہ بندہ کہاں ہے لیکن ہم کچھ کریں گے بھی نہیں۔ ایک تو کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں ہے، دوسرا وہ کہتے ہیں ہم نے کچھ کرنا بھی نہیں ہے، وہ کوشش بھی نہیں کرتے۔ درخواست گزار کے وکیل شہباز گل نے درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ شہباز گل نے عمران خان کی حمایت میں وی لاگز کرتا ہے۔ شہباز گل نے بتایا کہ ایجنسیوں نے انہیں کہا کہ تمہارا بھائی ہمارے پاس ہے۔ شہباز گل کو کہا گیا کہ عمران خان کی حمایت میں وی لاگز کرنا چھوڑ دو۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ وزارت دفاع کی ہمت ہے کہ وہ ان معاملات میں جائے۔ اب اگر ہم سخت آرڈر کریں تو ہم ججز کے خلاف کارروائی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم سخت کوئی احکامات دیتے ہیں تو ہمارے خلاف کارروائی شروع ہو جاتی ہے۔ اسٹیٹ کونسل عبد الرحمان، میرے چیمبر میں آنا، میں اپنی ڈگری آپ کو دکھا دوں گا،
असल है, आ जाना, मैं खुद आपको दिखा दूंगा, आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पुरानी हाई कोर्ट की इमारत में मेरी डिग्री दीवार पर भी लगी हुई थी, वहाँ भी देख सकते हैं। अदालत ने कहा 10 दिन पहले दरख्वास्त दायर हुई, हुकूमत ने अब तक क्या किया है। आज मैं जो ऑर्डर करूँगा वो वज़ीर आज़म के सामने रखा जाए। IG को कहना तो बेफ़ायदा है, वज़ीर भी क्या कर सकते हैं, ये मुल्क का नाम बदनाम कर रहे हैं। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जज कह रहे हैं कि IG को क्या कहना, उसको कहने का कोई फ़ायदा नहीं है। वज़ीर भी मुल्क का नाम बदनाम कर रहे हैं, उनको भी कहने का कोई फ़ायदा नहीं है। वकील ने कहा कि इस अदालत ने गुज़श्ता समात पर मूवी को पेश करने का हुक्म दिया था। इस मौका पर स्टेट कौंसल अब्दुर्रहमान ने कहा कि इदारों की रिपोर्ट्स के मुताबिक मूवी उनकी हिरासत में नहीं है। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ISI ने रिपोर्ट दी है कि मूवी उनके पास नहीं है, MI ने वक्त मांगा है। जस्टिस मियां गुलशन औरंगज़ेब ने कहा कि पहले बंदा उठाने के लिए SHO को कहा जाता था, अब हुकूमत पाकिस्तान खुद पॉलिसी के मुताबिक ये करती है। स्टेट कौंसल साहब, आप इस अदालत के जज्बात किसको बताएंगे। स्टेट कौंसल ने कहा कि मैं चीफ कमिश्नर और IG इस्लामाबाद को खुद बताऊंगा। जिस पर अदालत ने कहा वो क्या कर लेंगे, फिर हमने तो उनके ही खिलाफ ऑर्डर करने हैं, उनको हमारी बातों में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इतनी मोटी खाल है, अदालतें अब क्या कर सकती हैं। जस्टिस मियां गुलशन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि अदालती कार्रवाई से मुतल्लिक़ सेक्रेटरी दाखिला को भी आगाह किया जाए। अदालत ने वजारत दाखिला के नुमाइंदे से मुकालमा करते हुए कहा कि खुर्रम आगा को कहें कि इस केस को संजीदगी से देखें। बंदा तो गारंटी देकर बाहर निकल आएगा, लेकिन आप मुल्क के साथ क्या कह रहे हैं। बंदा तो गारंटी दे के बाहर निकल आएगा, मतलब किस चीज़ की गारंटी कि भाई शहबाज गिल वीलॉग नहीं करेगा, शहबाज गिल इमरान खान की हमायत नहीं करेगा, या कोई और अगर वो इदारों के ख़िलाफ़ कोई बात करता है शहबाज गिल, तो वो गारंटी दे देगा कि वो इदारों के ख़िलाफ़ बात नहीं करेगा, कोई भी गारंटी। तो अदालत उसी तरफ इशारा करते हुए कहती है कि बंदा तो गारंटी देकर बाहर निकल आएगा, लेकिन आप मुल्क के साथ क्या कह रहे हैं, मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे हैं। और अगर मेरे एहसासों की तफसीलात चाहिए तो वो भी मैं दे दूँगा, मेरे चैम्बर में आ जाएँ। ये जज कह रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कि मेरी डिग्री का कोई मामला है ना, मेरी डिग्री को चेक करना है, आ जाएं आप। और अगर आपने मेरी असासे चेक करने फिर भी आप आ जाएं, दोनों सूरतों में आ जाएं। अदालत ने कहा कि मैं दोनों सूरतों में चैम्बर में आ जाएं, मैं आपको तमाम तफसीलात दिखा दूंगा। अदालत ने केस की समाअत 22 अगस्त तक मुलतवी कर दी और अदालत ने कहा है जी कि रजिस्ट्रार साहब, आप ये जो ऑर्डर है ये वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को भेजें। वज़ीर आज़म का प्रिंसिपल सेक्रेटरी इस ऑर्डर को, अभी तहरीरी हुक्मनामा आएगा, वो मैं आपको बताऊंगा कि तहरीरी हुक्मनामा ऐसा क्या है कि जिसमें अदालत ने कहा है कि वज़ीर आज़म के सामने रखें और 6 अगस्त को बंदा हर सूरत पेश करें। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।